सामीन हाजरीन नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सभी चाहने वालों को, मोहब्बत रखने वालों को और लाइव आने वालों को हमारा सलाम। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं अजमेर शरीफ से सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की, जो कि हमारे हज़रत क़िबला के ख़ास मुरीदीन में से एक हैं और हज़रत क़िबला के खलीफा भी हैं। आइए मिलते हैं सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की से। अस्सलाम वालेकुम। आज हम हैं अजमेर शरीफ में सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की के साथ में, जो कि हमारे हज़रत क़िबला के ख़ास मुरीदीन में से एक हैं और हज़रत क़िबला के खलीफा भी हैं। आप हमारे हज़रत क़िबला के मुतालिक अपने तासुरात बयान करेंगे। हज़रत क़िबला से आपकी पहली मुलाकात कब और कहाँ हुई और किस तरह से आप मुरीद हुए? मैं केकड़ी के पास जूनिया एक गांव है, उस गांव के अंदर मियाँ भी सर्विस करते थे, मैं भी सर्विस करता था। दोनों एक ही स्कूल में थे। लगभग 2.5-3 साल तक हम एक साथ रहे। उसी दौरान मैं उनसे मुरीद हुआ। जी। मुरीद होने के बाद आपने कैसा फ़ील किया? चूँकि मैं इस मसले में बिल्कुल कुछ भी नहीं जानता था, अनभिज्ञ था, अननोन था एकदम। मैं तो मियाँ के साथ में क्या बताऊँ, मुझे आज फीलिंग होती है इतनी ज़ोरदार, शर्म सी आती है। मैंने उनके साथ सिगरेट भी पिए हैं, उनके साथ में एक खाट पे सोया भी हूँ मैं। और बहुत अजीब सी बात है एक। आपने मियाँ के साथ में सर्विस की है, सहकर्मी थे, तो बिल्कुल वैसा ही व्यवहार था? हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा व्यवहार था, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा व्यवहार था। तो आपको कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मियाँ कितनी बड़ी हस्ती हैं? इस मसले में उनके पास खूब लोग आते थे जाते थे, लेकिन मुझे मियाँ ने कभी भी इस तरीके से नहीं बताया कि मैं तुम्हारा पीर हूँ, मेरा अदब करो। या खाकसारी भी है तुझ में नर्म लहजा भी है, खाकसारी भी है तुझ में नर्म लहजा भी है, दिल तुझ पर फ़िदा होने की ये वजह भी है, दिल तुझ पर फ़िदा होने की ये वजह भी है। तेरी बदौलत ही है मेरी ज़िस्त में बहार, तेरी बदौलत ही है मेरी ज़िस्त में बहार, तू मेरी ज़िंदगी का आसरा भी है, तू मेरी ज़िंदगी का आसरा भी है। सुभान अल्लाह। बेशक खाकसारी और नर्म लहजा खुदा रसीदा बुज़ुर्गों की शान होती हैं और यही वलियों की पहचान होती है। सुभान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ व जल हुजूर शेखुल कामिलीन जैसे बुज़ुर्गों के सदक़े में हम सब को खाकसारी से ज़िंदगी बशर करने की नेक तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। असल पीर वह है जो अपने मुरीद को मुरीद करके छोड़े नहीं, बल्कि उसकी हमेशा खबरगिरी करें, उसकी दीनी और दुनियावी फ़लाह के लिए कोशा रहें। वो पीर पीर ही नहीं जो मुरीद करे और उसे छोड़ दे। एक बार हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह रहमतुल्लाह अलैह से उनके एक खफा मुरीद के लिए किसी ने सवाल किया कि हुजूर फ़ला शख्स आपसे नाराज़ रहता है, फिर भी आप उनके घर जाना नहीं छोड़ते। तो हुजूर शेखुल कामिलीन ने फरमाया कि बेशक हम उसके घर जाना नहीं छोड़ते, क्योंकि अगर हमने उन्हें छोड़ दिया तो खुदा के घर हमारी पकड़ होंगी। सुभान अल्लाह। दरअसल पीर वो हैं जो अपने मुरीद से कुछ इस तरह से जुड़ जाए कि उसका ताल्लुक़ खुदा से जोड़ दे। सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की अजमेर शरीफ वाले मुरीद होने के बाद अपने पीर व मुर्शिद हुजूर शेखुल कामिलीन से एक अरसा तक दूर हो गए, मगर उनके मुर्शिद कामिल ने उन्हें 10-12 साल गुज़रने के बाद भी हमेशा याद रखा और जब वो मिले तो उन्हें फिर से अपने करीब कर लिया। सुभान अल्लाह।
آئیے سماعت فرمائیے صوفی چاند محمد شاہ رضا کی اجمیر شریف والوں کی زبانی ان کے ساتھ گزرا یہ ہے واقعہ۔ اور جب اس کے بعد میرا ٹرانسفر ہو گیا وہاں سے 2.5-3 سال بعد میں اپنے گاؤں آ گیا اور وہاں رہا۔ اس کے بعد میں نے سروس چھوڑ دی۔ نوکری چھوڑنے کے بعد لگ بھگ 10 سال بعد میں 12 سال بعد میں میاں سے پھر میری ملاقات ہوئی۔ مجھے ہمارے یہاں جو ایک پیون تھا خوب چند، اس نے بتایا کہ میاں آپ کو یاد کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا بھائی آج اجمیر میں ہی آئے ہوئے ہیں میاں۔ تو میں نے اس سے پوچھا بھائی کہاں پر؟ تو انہوں نے کہا TT کالج، ٹیچرس ٹریننگ کالج میں آئے ہوئے ہیں۔ تو میں تتکال سائیکل لے کے، اس ٹائم میں سائیکل کی ویوستھا تھی، اس حساب سے میں سائیکل لے کر کے وہاں پہنچا اور میاں سے ملاقات ہوئی۔ میاں نے دستبوسی کو میں نے کری، قدم بوسی کری۔ اس کے بعد میاں نے کہا یہ ہمارا چور آ گیا، بہت پرانا چور، بہت دنوں سے غائب تھا، اب آ گیا ہے۔ اس طریقے سے پہلی بار واپس ملاقات ہوئی۔ جی، لگ بھگ 10 سال بعد آپ کی میاں سے دوبارہ ملاقات ہوئی۔ جی، بھولی بھولی کی یاد نہیں سو میں کب بھولی توئے، بھولی بھولی کی یاد نہیں سو میں کب بھولی توئے، اور میں بھولی سو بھول گئی پر تم نہ بھولیو موئے، میں بھولی سو بھول گئی پر تم نہ بھولیو موئے۔ حضور شیخ الکاملین کی یہ صفت عالی شان تھی کہ آپ برسوں پرانے اپنے مرید کو بھی بآسانی پہچان جایا کرتے اور انہیں اس طرح اپنے قریب کر لیتے کہ جیسے ان کے بیچ کبھی کوئی فاصلہ ہی نہیں رہا ہو۔ سبحان اللہ۔ سچ ہے اسے بھولنا نہ چاہیے کہنا، جو صبح کو جائے اور لوٹ آئے شام۔ دوریوں کا غم نہیں جو فاصلے دلوں میں نہ ہوں، دوریوں کا غم نہیں جو فاصلے دلوں میں نہ ہوں، جو دوریوں میں بھی برقرار رہے وہ عشق ہی سچا عشق ہے، جو دوریوں میں بھی برقرار رہے وہ عشق ہی سچا عشق ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہم سب کا خاتمہ ایمان کے ساتھ ہو، اپنے پیران عظام کے ساتھ ہوں، اور تا دم آخر پیران عظام کی بارگاہ میں ثابت قدم رہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ صوفی چاند محمد شاہ رضا کی غریب مریدوں سے محبت کے متعلق حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک صفت عالی شان بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کس طرح ان کے پیر و مرشد حضور شیخ الکاملین اتنے بڑے سرکاری عہدے پر فائز ہوتے ہوئے بھی سرکٹ ہاؤس کی تمام سکھ سویدھاؤں اور دنیاوی عیش و آرام کو چھوڑ کر ان کے جیسے ایک غریب مرید کو صحبت عطا کرنے کے لیے ان کے گھر پر قیام کیا کرتے۔ سبحان اللہ۔ آئیے سماعت فرمائیے صوفی چاند محمد شاہ رضا کی زبانی ان کا یہ بیان۔ بتائیں کچھ میاں کے بارے میں۔ اس کے بعد میاں تو محبت کے فرشتے تھے۔ آپ نے میرا ایڈریس پتہ وغیرہ سب لے لیا جی، اور آپ میرے پاس آیا جایا کرتے تھے۔ وہیں پہ میرے گھر پہ میرے حالات بالکل اچھے نہیں تھے۔ آپ اتنی بڑی پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے آدمی، جی، جو آدمی اس پوسٹ پہ اتنی بڑی پوسٹ پہ بیٹھا ہو، وہ ایک سادھارن آدمی جو بالکل جس کے گھر میں صحیح ڈھنگ سے کھانے کی ویوستھا نہیں ہے، ایسی جگہ آ کر کے نائٹ ہولڈ کریں، میرے پاس ہی رہے۔ جب بھی آپ اجمیر میں آتے، جب بھی آپ اجمیر میں میٹنگ کرتے اپنے ڈپارٹمنٹ کی، تو اس ٹائم میں میرے پاس ہی آ کر کے ٹھہرتے، میرے پاس ہی رہے، اور برسوں تک ان کا آنا جانا میرے یہاں رہا اجمیر میں۔ چونکہ میں ہی ایک خلیفہ تھا اس ٹائم، ان کا مرید بھی میں ہی تھا، خلیفہ بھی میں ہی تھا۔ تم سے رشتہ یہ تا قیامت سلامت رہے، تم سے رشتہ یہ تا قیامت سلامت رہے، میں غریب رہوں اور تم رہو غریب نواز، غریب رہنے دو مگر قریب رہنے دو، غریب رہنے دو مگر قریب رہنے دو، اسی میں میرا بھلا ہے میرے غریب نواز، اسی میں میرا بھلا ہے میرے غریب نواز۔ سبحان اللہ۔ بے شک
गरीबों से मोहब्बत करना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर ख्वाजा गरीब नवाज माइनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह और तमाम औलिया किराम की सुन्नत मुबारका हैं। दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ वजल हमें भी हमारे सरकारों की इन सुन्नतों पर बाअमल होने की नेक तौफीक अता फरमाएँ। आमीन या रब्बुल आलमीन। चांद मोहम्मद शाह रज़ा की अजमेर शरीफ वाले हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए फरमाते हैं कि हुजूर शेखुल कामिलीन किस तरह से अपने मुरीदों के दिलों का हाल जान लिया करते और किस तरह से उनकी लाज रखा करते। आइए समात फरमाइए खुद सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ाकी की ज़ुबानी उनके साथ गुज़रा हुआ यह वाक़या। अच्छा, इधर क्या होता है कि एक दिन यहाँ अचानक आ गए, मुझे यकीन नहीं, क्योंकि वो या तो IOS इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल की जीप में आते थे या कोई ना कोई 4 व्हीलर से आते थे। उस दिन वो ऐसे ही आ गए, जची नहीं बात। रोड के पल्ली साइड में वो खड़े हैं, एक ऑटो में वेट करके आ गए और नीचे उतर करके वहीं से हाथ हिला रहे हैं। मैं देख रहा हूँ, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि मेरे पीर आ चुके हैं, मुझे यकीन नहीं हो रहा बिल्कुल। लेकिन मैं गया भाग करके, कदमबोसी करी मैंने। कदमबोसी करने के बाद जो ही मैंने कदमबोसी करी, आप सामान उतारने लग गए टेम्पो में से। तो मैंने कहा हुजूर मैं उतारता हूँ। तो उन्होंने वो रुक गए और मैं उतारने लग गया, तो उन्होंने जेब में हाथ डाल लिया उसको किराया देने के लिए। अब अजीब सा आलम उस वक्त मेरे ऊपर गुजरा, क्योंकि मेरी जेब में एक पैसा नहीं था। उसको देने के लिए मैंने कह दिया मियाँ को मैं दे दूंगा, कह तो दिया मैंने, मगर मेरे पास देने को कुछ नहीं। मेरा चेहरा, मुझे जो ही याद आया कि मेरे पास पैसा ही नहीं है, मेरा चेहरा फक हो गया। आप हल्के से मुस्कराए। इतने में मैं क्या देखता हूँ, मेरा एक बच्चा, मेरा एक लड़का, मेरा एक बेटा आ जाता है और उसने इनको आते हुए देख लिया था ऑटो में। तो वो आ गया, उसने आकर के कहा पापा इनको यहाँ क्यों उतार रहे हो, घर पे चलो। मैंने कहा हाँ ठीक है। वापस घर में सामान रखा, मैंने बच्चे से कहा किराया के पैसा तू दे देना, चल मैं भी आ रहा हूँ। इस तरीके से मैंने सामान घर पे भिजवाया, मियाँ को भी घर पे भिजवाया और अब पीछे पीछे साइकिल लेकर के मैं पहुँचा। जी सुभान अल्लाह। मियाँ को रोशन था कि आपकी जेब खाली थी, मगर मियाँ अपने मुरीदों की इसी तरीके से लाज रख लिया करते थे, एहसास तक नहीं होता था। जी सुभान अल्लाह। वो 1 सेकंड का जो लम्हा आया, देखिए उसमें मेरा चेहरा फक हो गया और उसके 1 सेकंड 2 सेकंड बाद में ही मेरे चेहरे पे नूर आ गया। वो बच्चा आ गया। तो कुल मिलाकर के मेरा एक काम बिगड़ा हुआ, मैं तो ही मानता हूँ बिगड़ा हुआ एक काम था, और एकदम बन जाना उस काम का। हाल दिल किसको सुनाएं आपके होते हुए, हाल दिल किसको सुनाएं आपके होते हुए, क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए। अपना जीना अपना मरना अब इसी चौखट से है, अपना जीना अपना मरना अब इसी चौखट से है। अब कहाँ सरकार जाएं आपके होते हुए, अब कहाँ सरकार जाएं आपके होते हुए। सुभान अल्लाह। बेशक ऐसे मुर्शिद कामिल के होते हुए हमें अपना हाल दिल किसी को बताने की ज़रूरत ही नहीं होती। वो हमारे हर हाल से वाकिफ़ होते हैं और हर कदम पर हमारी लाज रखते नज़र आते हैं। सुभान अल्लाह। सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की अजमेर शरीफ वाले हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए फरमाते हैं कि किस तरह हैसियत नहीं होते हुए भी हुजूर शेखुल कामिलीन के हुक्म और करम से उन्हें हाजी होने की सआदत नसीब हुई। सुभान अल्लाह। आइए समाअत फरमाइए खुद सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ाकी की ज़ुबानी उनके साथ गुज़रा हुआ यह वाक़या।
تو عجیب سی حرکت ہوئی. اور پھر میں جب گھر پہنچا تو میں کیا دیکھتا ہوں، میاں مین گیٹ کے اوپر میرے گھر کے دروازے پر کھڑے ہو کر کے میرا انتظار کر رہے ہیں. میں سائیکل لے کر کے جو ہی پہنچا، آپ نے مجھے گیٹ سے ریسیو کیا جیسے کسی مہمان کو کرتے ہیں. سبحان اللہ. ہاں، اور میرے پیٹھ پہ یوں ہاتھ لگاتے ہوئے جیسے کسی دوست کو یا برابر والے کو کسی کو لے کے جاتے ہیں، ایسے میرے کو لے کر کے چل رہے تھے. مجھے کئی نہ معلوم کیا کیا خیال آ گئے اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. مجھے آج بھی وہ لمحہ یاد ہے. بالکل، بے شک میاں کی محبت کا یہی عالم تھا، اور اسی لیے پوری دنیا میاں کی محبت کی قائل رہی ہے. جی سبحان اللہ. میرے جب آنکھ میں آنسو آ گئے، میاں نے میرے سے کہا ابھی روتا ہے، رو مت، اللہ کے آگے رو اور حج کی تیاری کر. سبحان اللہ. میرے پاس کھانے کو نہیں اور مجھے میاں کہہ رہے حج کی تیاری کر. یہ کیسی تسلی. میں اس ٹائم میں بچہ گھر میں تھا، میں باہر اکیلا تھا. یہ بات میرے کو اکیلے کو میاں نے بتائی. میں نے کہا حضور، میں بول بھی نہیں سکا، وہ چلا گیا. اس کے بعد میں جب بھی ملتے آپ کا مہینے میں 1-2 بار اجمیر آنا ہوتا ہی تھا. جب بھی آتے آپ مجھے سلام کلام ہونے کے بعد، دستبوسی ہونے کے بعد مجھے تتکال سیدھا ایک ہی مجھے بابا ہی کہتے بابا حج کی تیاری کر رہے ہو. میں کیا جواب دیتا ہوں ان کو؟ میرے پاس کھانے کو نہیں اور میاں مجھے حج کی باتیں کر رہے ہیں. اس طریقے سے لگ بھگ 7-8 سال تک یہ بات مجھے لگاتار جب بھی ملتے کہتے رہے. جب بھی ملتے یہی بات کہتے رہے، بابا حج کی تیاری کر رہے ہو، بابا حج کی تیاری کر رہے ہو. ایک دن دادا میاں کا عرس تھا. میں اس عرس میں گیا اور میں اس ٹائم میں جہاں لنگر بن رہا تھا میں وہاں چلا گیا. وہیں پہ میں کام کر رہا تھا اور مجھے کسی نے آ کر کہا کہ میاں آپ کو محفل گانے بلا رہے، آپ کا نام کا اناؤنسمنٹ ہو رہا ہے. یہ دادا میاں کے عرس کی بات ہے. میں وہاں پہ تھا، میرے کو سمجھ میں آئی نہیں. میں نے کہا یار ایسا تھوڑی ہوتا ہے. کل ملا کر کے مجھے پھر کسی نے آ کر کہا آپ کے نام کا اناؤنسمنٹ ہو رہا ہے. میں وہاں پہنچا، جا کر کے دیکھتا ہوں میاں نے مجھے کہا ارے بابا کہاں ہو، بیٹھو. آپ نے مجھے اپنے پاس بٹھا لیا. تھوڑی دیر میں ایک بھائی کو اور بلایا اور ان کو کہا کہ بھئی یہاں بیٹھو. پھر میرے سے پوچھا ان کو جانتے ہو؟ میں نے کہا جی میں تو نہیں جانتا. پھر ان سے پوچھا کہ تم بابا کو جانتے ہو؟ کہاں سے بابا کو جانتے ہیں. بابا کو کیسے جانتے ہو؟ کہ اجمیر کا عرس کا کام سارا یہی کرتے ہیں، اجمیر کے یہی ہیں، ہم جاتے ہیں عرس میں تو دیکھتے ہیں ان کو. میرے سے کہا بابا یہ حج کمیٹی میں نوکری کرتے ہیں. میں نے کہا بڑی اچھی بات ہے صاحب. پھر ان سے کہا کہ بابا اس سال حج کو جائے گا، یہ کلیئر کر دیا. بابا اس سال حج کو جائے گا. ہمیشہ یہ کہتے تھے 5-7 سال سے تو یہی کہہ رہے تھے کہ حج کی تیاری کرو، لیکن اس سال 8-9 سال کہہ رہے تھے، لیکن میری یہ بات سمجھ میں آئی نہیں. اس کے بیچ میں آپ کو بتانا بھول گیا. پھر میں نے اپنا کاروبار بدلا. کاروبار بدلنے سے پہلے میں نے میاں سے عرض کیا، میں نے کہا میں ڈھابا کھولنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے میرے سے کہا میں جانتا ہوں تو جدی آدمی ہے، تو کرے گا، مانے گا نہیں، لیکن ایک شرط ہے میری. میں نے کہا جی مجھے منظور ہے آپ کی شرط، کہ میں تیرے پاس آتا ہوں تو تم مجھے کیسے کھانا کھلاتے، جس محبت سے کھانا کھلاتا ہے نا اسی محبت سے تم کسٹمر کو بھی کھانا کھلا رہا ہوں. جی سبحان اللہ. یہ میرے کو انہوں نے دنیا داری سکھائی، دکانداری سکھائی. اور چونکہ میرے یہاں پر 10 روپے میں فکس ریٹ تھی، 10 روپے میں بھرپیٹ کھانا. جی سبحان اللہ. تو 10 روپے میں جب بھرپیٹ کھانا دے رہے ہیں تو
طبیعت سے دبا کے کھاتا جتنا کھا سکتا ہے. اب میاں نے جو مجھے بتایا کہ بھائی مجھے جو محبت سے کھلاتے ہو اسی طریقے سے اس کو کھلانا، تو میں اپنے کسٹمر کو کہتا تھا روٹی اور لے لو، ایک روٹی لے لے بھائی، تھوڑی سبزی دوں. اور میں جب کسٹمر کی اس طریقے سے منوار کرتا اور یہ جو کہتا، اس کی وجہ سے میری دکان پہ اتنی خطرناک دکانداری ہوتی. جی میں نے دیکھا ہوا ہے ماشاءاللہ، بہت برکت ہوتی تھی آپ کے، بہت جو ہے لائن لگتی تھی، بھیڑ لگتی تھی. جی ہاں، اسی وجہ سے میں لائن کیا لگتی، رات کے ٹائم میں تو رات کو 12 بجے تک اس کام کو کرنا، اور 12 بجے بعد میں پھر میرے میاں کا حکم تھا کہ درگاہ شریف جاؤ 12 سے 2:30 بجے تک. باپ رے، یہ میرے کو شروع میں تو بڑا اٹپٹا لگا. میں نے کہا دن بھر کا تھکا ہوا اور پھر اب وہاں جانا ہے. لیکن جب میں جانے لگا تو مجھے اس سے وہاں پر بھی عشق و محبت اور زیادہ، حالانکہ حضور غریب نواز سے تو محبت ہے ہی ہے، لیکن اور زیادہ پیدا ہوئی. اور میرا آنا جانا، پھر میں اگر اجمیر میں ہوتا، چاہے برسات آ رہی ہے چاہے طوفان آ رہی ہے، میں اجمیر میں غریب نواز کی حاضری دینے رات کو 2:30 بجے تک روز سبیداری کرتا. اور اسی جگہ پہ میاں نے بتایا میرے کو، آپ کو یہیں بیٹھنا ہے، اسی جگہ پہ بیٹھنا ہے. اگر یہاں کوئی بیٹھا ہے آگے تو پاس میں بیٹھ جانا ہے، اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا ہے. یہ میرے چلتا رہا. اور جب اچھا رات کو اب دوسا کے اندر یہ بات جب مجھے کہہ دی کہ بھائی اسی سال بابا حج کو جائیں گے، اور مجھے تو چین ہی نہیں پڑ رہا. اس بیچ میں نے جو بات جب بھی میرے کو میاں نے کہا کہ حج کی تیاری کر رہے ہو، حج کی تیاری کر رہے ہو، تو میں نے اپنی مسیج کو یہ کہا کہ میاں میرے سے کہہ رہے ہیں حج کی تیاری کرو. تو ہماری مسیج نے مجھے سے کہا کہ یہ بات کسی کو کہو مت، کیونکہ اپنی حیثیت نہیں ہے وہاں جانے کی حج پہ جانے کی حیثیت اپنی ہے کہاں، تو یہ بات کہو مت. اگر یہ بات سچ نہیں ہوئی تو اپنے میاں کی ہنسی ہو جائے گی، اس لیے بولو ہی مت، کہو ہی مت کچھ بھی. تو میں وہاں سے رات کو 2:30 بجے دوسا کے اندر جب میں محفل چل رہی تھی اور میاں نے مجھے بلایا محفل میں، اور میں وہاں گیا. دراصل میرے گھٹنوں میں تکلیف ہے، میں تھوڑا کرسی پہ نیچے کی سائڈ میں ایک طرف بیٹھ گیا. میں وہاں پہنچا، میاں نے میرے سے کہا، دیکھ میں چونکہ محفل میں نہیں تھا، میاں نے میرے سے کہا کیا بات ہے، بے چین ہو رہے ہو، اجمیر جاؤ گے کیا؟ میں نے کہا جی آپ اگر حکم دیں گے تو جاؤں گا. تو بولا ٹھیک ہے جاؤ. میرے کو آدیش ہو گیا، میں وہاں سے نکل گیا اور صبح 8 بجے تک اجمیر شریف میں آ گیا. آتے ہی میں نے اپنی مسز سے کہا کہ تو کہہ رہی ہے کسی کو کہنا مت، اس تیرے باپ نے ہزاروں کے بیچ میں کہہ دیا کہ بابا اسی سال حج کو جائے گا. انہوں نے کہا اب بھی کسی سے کہو مت، کیا پتہ نمبر نہیں آوے، ابھی تو فارم بھی نہیں بھرا ہے اور تم ناچ رہے ہو. میں نے کہا میرے پیر نے جو بات کہی ہے وہ جھوٹی نہیں ہو سکتی ہے، وہ بالکل، کیونکہ میرا جو ڈھابا ہے تو خوب چل رہا تھا. ایک دن میاں نے میرے سے فون کر کے بھی پوچھا تھا کہ بھائی آپ کے ڈھابا کا کیا حال ہے. میں نے کہا حضور اتنا نہیں مانگا تھا. تو انہوں نے کہا اتنا نہیں مانگا تھا تو حج کی تیاری کرو، پھر اس ٹائم کی بات ہے، تیاری کرو. پھر میرے سمجھ میں آ گئی کہ اسباب پیدا ہو چکا ہے اور اپنے پاس میں حج اپنے کو میاں کروا دیں گے، میرا ایسا ماننا ہے. اچھا پھر میں وہاں سے آ گیا اور 2015 میں جب میں حج کے لیے ہوائی جہاز میں بیٹھا، اس ٹائم میں مجھے میاں کی بہت یاد آئی اور میری اپنی اس غلطی پہ بہت بڑا پچھتاوا ہوا. میں نے کسی طرح کی حج کے لیے یعنی کس جگہ پہ کیا پڑھنا چاہیے ان چیزوں کی میں نے کوئی تیاری نہیں کری. اور میں جب ہوائی جہاز میں بیٹھا تھا مجھے ساری باتیں ایک طرح سے فلم سی، وہ 7 8 10 سال کی جو فلم تھی وہ میرے آنکھوں کے سامنے گھومنے لگی. میرا تو ایسا ماننا ہے کہ یہ حج میاں نے اپنی جیب میں سے نکال کر کے مجھے دیا. اور ایک بات اور
मेरी दुकान अनाप शनाप चलती थी, ढाबा अनाप शनाप चलता था। मैंने मियाँ से 50 बार कहा होगा, मैंने हुजूर दुआ करो, ये काम मेरे से संभलता नहीं है, ग्राहक बहुत ज़्यादा आते हैं, मैं परेशान हूँ, या तो मुझे ताकत दो या इससे मेरी ग्राहकी को कम करो। जो जो मैं उनसे कहता, जो जो मेरा काम बढ़ता। तेरे करम ने मुझको क्या क्या बना दिया, तेरे करम ने मुझको क्या क्या बना दिया, अपना बना के मुझको सूफ़ी बना दिया। लाचार था बेबस था मजबूर था मगर, लाचार था बेबस था मजबूर था मगर, इतना नवाजा आपने हाजी बना दिया, इतना नवाजा आपने कि हाजी बना दिया। सुभान अल्लाह। बेशक मुर्शिद कामिल अगर चाहें तो जिस जिस पर नज़र डाल दे सारे खाली दामन भर दे, जिस जिस पर नज़र डाल दे सारे खाली दामन भर दे, कतरे को दरिया कर दे और ज़र्रे को समंदर कर दे, कतरे को दरिया कर दे और ज़र्रे को समंदर कर दे। सुभान अल्लाह। सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की अजमेर शरीफ वाले अपने पीर भाइयों, अहले सिलसिला हज़रात और आवाम को क्या मैसेज और क्या पैगाम देना चाहते हैं, आइए समात फरमाइए। क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे पीर भाइयों को, अपने पीर भाइयों को, और ऐसे लोग जो सिलसिले से वाबस्ता नहीं है उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? हमारे पीर भाइयों को पहले क्या मैसेज देना चाहेंगे? पीर भाइयों को, अहले सिलसिला को मैं यही कहूँगा कि जो भी हमारे पीर ने हमें बताया है उसी रास्ते पे चलना है और उसी के नक्शे कदम पे चलना चाहिए हमें। सारी मंजिलें आसान होगी, उसमें कोई दो राय नहीं। और ऐसे लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो सिलसिले से वाबस्ता नहीं है? देखिए, जो सिलसिले से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं या सिलसिले में यकीन नहीं रखते हैं या पीरा मुरीदी में यकीन नहीं रखते हैं, उनसे मैं ये कहूँगा कि बिना सीढ़ी के आप जो चढ़ना चाहते हो कहीं पर भी चढ़ नहीं पाओगे। सीढ़ी का होना ज़रूरी है। बिना वसीले कुछ भी नहीं हो सकता है। हमने जो इस्लाम कबूल किया तो हमारा वसीला है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरीके से दीन में आने के बाद में दीन को मुकम्मल करवाया हमारे पीर ने और मुकम्मल तरीके से हमें समझाया क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, प्रैक्टिकल रूप में भी कर के बताया। सुभान अल्लाह जी। बहुत बहुत शुक्रिया सूफ़ी साहब को, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया और दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको आपकी बताई हुई नसीहतों पर अमल करने की नेक तौफीक अता फरमाए। इन्हीं दुआओं के साथ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये थे अजमेर शरीफ से सूफ़ी चांद मोहम्मद शाह रज़ा की, जिन्होंने अपनी बेश कीमती नसीहतों से हमारी रहनुमाई फरमाई। आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम को पूरा वक्त दिया, पूरा वॉच किया। जुमेरात के इस प्रोग्राम से सिलसिले से मुतालिक बहुत सारी रूहानियत की बातें, तरीक़त की बातें, मोहब्बत की बातें जानने, समझने और सीखने को मिलती हैं। और जुमेरात को इस प्रोग्राम को इसलिए रखा गया है ताकि तमाम अहले सिलसिला हज़रात जुमेरात को हल्का ज़िक्र करने के लिए किसी एक ख़ास जगह पर जमा होते हैं। मेरी गुजारिश है कि जुमेरात को हल्का ज़िक्र के बाद आप इस प्रोग्राम को ज़रूर देखें और हल्का ज़िक्र में शिरकत करने वाले सभी अपने पीर भाई, पीर बहनों को और तमाम अहले सिलसिला हज़रात को यह प्रोग्राम साथ में लेकर ज़रूर दिखाएं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस प्रोग्राम को पहुंचाएं, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस प्रोग्राम से फैज़ हासिल कर सकें। हमारी मोहब्बतों का ये सिलसिला इसी तरह आगे बढ़ता रहे। मिलते हैं अगले ज़ुमेरात को एक नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।